औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ व इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़ फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद अल्लाह जी जितने भी शयातीन हैं अल्लाह अपनी फौरी मदद भेज के इनको काट दे, अल्लाह इनकी गर्दनें तोड़ दे, अल्लाह इनको जहन्नम में फेंक दे, अल्लाह जी इनके ऊपर बड़ी लानत कर दे, दुगना अजाब दे। अल्लाह जो तेरे मोमिन बंदे बंदियों के ऊपर लानती शयातीन मुसल्लत है, अल्लाह लानती शयातीन को या अल्लाह जहन्नम का ईंधन बना दे। अल्लाह जी अभी इनको जहन्नम का ईंधन बना दे। अल्लाह आप ही गफूर रहीम है, अल्लाह आप ही अपने बंदों की सुनने वाले हैं, अल्लाह आप ही अल्लाह समीउल अलीम है, अल्लाह आप ही समीउल अलीम है, अल्लाह आप ही समीउल अलीम है, अल्लाह आप ही कहार है, अल्लाह आप ही जब्बार है, अल्लाह आप ही कहार है, अल्लाह आप ही जब्बार है। अल्लाह इनको जहन्नम का ईंधन बना दे, अल्लाह सारा अमल जिस्मों से निकाल दे, सारे शैतानी असरात निकाल के इन लानती शयातीन को रब्बे काबा जी अल्लाह पाक जी या अल्लाह आप ही या अल्लाह इनको जहन्नम का ईंधन बना दे, अभी बना दे। अल्लाह अपनी मदद भेजे, अभी मदद करके कलमा कुन के साथ अल्लाह इनको जहन्नम का ईंधन बना दे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ व इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़ फसयकफ़ीकहुमुल्लाह व हुवस समीउल अलीम फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम
फसयकफीकहुमुल्लाह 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 अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद फसयकफीकहुमुल्लाह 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 अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फसयकफीकहुमुल्लाह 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 फसयकफीकहुमुल्लाह। पूरी तवज्जो से सुने, पूरी तवज्जो से। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको शिफा देंगे, मुकम्मल शिफा देंगे इंशाअल्लाह। फसयकफीकहुमुल्लाह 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 आगे बात रखे, पूरी तवज्जो से सुने। फसयकफीकहुमुल्लाह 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 अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमन्तुम बिहि फ़क़द इह्तदौ व इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़ फसयकफीकहुमुल्लाह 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 वहुव अस्समीउल अलीम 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 फसयकफीकहुमुल्लाह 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 वहुव अस्समीउल अलीम सिबगतल्लाह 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 सिबगतल्लाह
صبغة الله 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 ومن أحسن من الله صبغة فمن أحسن ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن صبغة الله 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 ومن أحسن صبغة الله صبغة الله صبغة الله صبغة الله ومن أحسن صبغة الله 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 ومن أحسن صبغة ومن أحسن من الله صبغة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صبغة الله ومن أحسن صبغة الله ومن أحسن صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون بسم الله الرحمن الرحيم صبغة الله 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 ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن ومن أحسن من ومن أحسن ومن أحسن من الله صبغة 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 ومن أحسن ومن أحسن ومن أحسن من الله صبغة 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 صبغة الله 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 ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن من الله صبغة ومن أحسن ومن أحسن ومن أحسن من الله صبغة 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 ومن أحسن ومن أحسن ومن أحسن ومن أحسن ومن أحسن من الله صبغة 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 ونحن له عابدون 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم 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 فسيكفيكهم
फसयकफीकहुमुल्लाह फसयकफीकहुमुल्लाह वहुवस्समीउल अलीम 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 अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद फसयकफीकहुमुल्लाह वहुवस्समीउल अलीम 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 फसयकफीकहुमुल्लाह फसयकफीकहुमुल्लाह अल्लाह जी काट दे इनकी गर्दनें रब्बे काबा जी अल्लाह पाक जी तबाह बर्बाद कर दे अल्लाह तबाह बर्बाद कर दे अल्लाह तबाह बर्बाद कर दे अल्लाह इन शयातीन को इनके अमलों को इन जादूगरों को इन जादू करने वाली औरतों को मर्दों को इन शयातीन मर्दों को इन शयातीन औरतों को अल्लाह जी इनकी अल्लाह नजरे बद को खत्म कर दे जो जो नजरे बद के जरिए अमल किए इन्हीं की तरफ पलट दे जो जो जादू की अल्लाह अपनी हिकमत से अपनी कुदरत से इनका हर अमल अल्लाह इनका हर अमल इनका हर मंत्र इन्हीं की तरफ पलट दे इनका हर शैतानी अमल इनकी तरफ पलट दे अल्लाह पाक जी इनको कत्ल कर दे खत्म कर दे अल्लाह जैसे ग़ज़वा बदर के अंदर अल्लाह आपने मुसलमानों की मदद की अल्लाह जी जैसे ग़ज़वा बदर के अंदर फलम तक़्तुलूहुम वलाकिन्नल्लाह क़तलहुम वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा मेरे अल्लाह जी इनको काट दे इनकी गर्दनें तोड़ दे अल्लाह इन शयातीन की गर्दनें तोड़ दे अल्लाह इनकी गर्दनें तोड़ के जहन्नुम रसीद कर दे अल्लाह जहन्नुम रसीद कर दे अल्लाह जहन्नुम का ईंधन बना दे अल्लाह इनको जहन्नुम का ईंधन बना दे अल्लाह शर से पाक कर दे इन बहनों के जिस्म अल्लाह शर से पाक कर दे अल्लाह दिल के अंदर दिमाग के अंदर पेट के अंदर रहम के अंदर अल्लाह मैदे के अंदर जहाँ जहाँ शैतानी असर है अल्लाह जी आंतों के अंदर बातिल कर दे सारा असर बातिल कर दे आऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फसयकफीकहुमुल्लाहु वहुवस्समीउल अलीम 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 फसयकफीकहुमुल्लाहु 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 वहुवस्समीउल अलीम सिबगतल्लाह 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 सिबगतल्लाहि व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगता सिबगतल्लाह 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 सिबगतल्लाह
सिबगतुल्लाहि व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगता सिबगतुल्लाहि व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगता सिबगतुल्लाहि व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगता सिबगतुल्लाहि सिबगतुल्लाह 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 व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगता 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 वमन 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 अहसनु मिनल्लाहि सिबगता सिबगतुल्लाह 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 वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगता वन्नहनु लहु आबिदून ونحن له عابدون ونحن له عابدون ونحن له عابدون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم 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 فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم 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 بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم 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 شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة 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 وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وظنون إذ ذهب مخاطبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات لا إله إلا في الظلمات لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق ألا له الخلق والأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين
العالمين تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.